डीएसपी शायान आज एक खास मिशन पर था। एक मुजरिम को पकड़कर मेंटल हॉस्पिटल लाया था ताकि पता चलाया जा सके कि वो वाकई दिमागी मरीज है या सिर्फ पागलपन का नाटक कर रहा है। शायान ने मुजरिम को डॉक्टर के हवाले किया और खुद कॉरिडोर में आकर खड़ा हो गया। जेब से सिगरेट निकाली, सुलगाई और एक लंबा कश लेकर दीवार से टेक लगाकर खड़ा हो गया। माँ कसम, ऐसी अफसरी का भी क्या फायदा कि इंसान अपनी ना चला सके। वो कुड़ते हुए सोचने लगा, अगर ड्यूटी इंचार्ज ने उसका जिम्मा ना लगाया होता तो वो कभी यहाँ ना आता। इस जगह पर उसका खफकान बढ़ने लगा जब वो बज़ाहिर ठीक ठाक मर्दों ख़वातीन को अचानक चीखते हुए या कहकहा लगाते देखता तो उसका दिल कटने लगता। उसकी नज़र बार बार अपनी घड़ी पर जाती। वो बड़ी बेसब्री से डॉक्टर की रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहा था कि अचानक उसे आवाज़ सुनाई दी। उसने मुड़कर देखा तो उसे खिड़कियों की सलाखों के पीछे एक परेशान हाल लड़की दिखाई दी, जिसके घुंघराले बालों की लटें उसके चेहरे पर बिखरी हुई थी, लेकिन उसकी आंखों में शदीद खौफ था। उसकी आंखों में अगर खौफ ना होता तो यकीनन उसकी ये स्याह आंखें इंतहाई खूबसूरत थी, जो सीधी शायान के दिल में उतर गई। उफ, कैसी हसीन सूरतें अपनों के हाथों बर्बाद होकर यहाँ पहुँच जाती हैं। शायान ने दिल ही दिल में उसकी तरफ देखते हुए सोचा कि अचानक वो लड़की इमदाद तलब नज़रों से उसे देखकर बोली, प्लीज़ बात सुनो, ज़रा करीब आओ, डरो नहीं, मैं पागल नहीं हूँ। वो उस लड़की की बात सुनकर शदीद हैरान हुआ, लेकिन उसे ज़्यादा सीरियस ना लिया। फिर टाइम पास करने की खातिर वो आहिस्ता कदम उठाते उसके करीब गया। अगर पागल नहीं हो तो यहाँ क्या कर रही हो? शायान ने उसी के अंदाज में जवाब दिया तो वो लड़की अपनी पूरी ताकत इस्तेमाल करते हुए इंतहाई उम्मीद भरी आवाज़ में बोली, ऑफिसर, यहाँ नज़दीक आओ, मेरी बात सुन लो, अगर पसंद ना आए तो वापस चले जाना। तो शायान ने ना चाहते हुए भी उसके करीब चला गया। वो जानता था कि अक्सर बज़ाहिर ठीक ठाक नज़र आने वाले मरीज़ इंतहाई ख़तरनाक जहनी मरीज़ होते हैं, जो दूसरों को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। इसलिए वो मोहतात अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा और खिड़की से ज़रा फासला रख कर खड़ा हो गया और उसकी तरफ देखकर बोला, बोलो, क्या मसला है? तुम्हें अल्लाह का वास्ता है मुझे यहाँ से निकाल लो, मैं यहाँ नहीं रहना चाहती, मैं पागल नहीं हूँ। तो शायान ने उसे गौर से देखा और कहा, हर पागल ऐसे ही बोलता है कि वो पागल नहीं है। अगर तुम पागल ना होती तो यहाँ क्यों लाया जाता? कभी कभी बदकिस्मती भी इंसान को यहाँ ले आती है, ज़रूरी नहीं कि सभी पागल हों तो ही यहाँ आए। वो लड़की खिड़की की सलाखों को पकड़े अपना चेहरा सलाखों के साथ लगाए सरगोशी में बोली, अच्छा चलो देखते हैं। ये कहकर शायान ने अपनी पैंट की जेबों में हाथ डाला और वापसी के लिए जो ही मुड़ा तो उस लड़की ने उम्मीद भरी आवाज़ में उसे पुकार कर कहा, तुम्हें तुम्हारी बहन का वास्ता है, मुझे यहाँ से निकाल लो, मैं पागल नहीं हूँ। शायान का दिल जोर से धड़का। बहन का लफ्ज़ सुनते ही जैसे अंदर कुछ टूट गया। उसकी आंखों में अपनी छोटी बहन ज़ैनब का चेहरा घूम गया। उसने पलटकर जो ही लड़की की तरफ देखा तो उसकी आंखों में जैसे उम्मीद के दिए जल उठे। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते उसके पास गया और जो ही खिड़की के करीब पहुंचा तो उसने सलाखों से हाथ बाहर निकालकर उसके यूनिफॉर्म को टच किया। देखो, मैं सच कह रही हूँ, मैं पागल नहीं हूँ, मुझे यहाँ ज़बरदस्ती बंद किया गया है। शायान ने सिगरेट ज़मीन पर फेंक कर जूते से मसल दी। क्यों बंद किया तुम्हें यहाँ? मैं भी नहीं बता सकती, बस इतना जान लो कि अगर आज नहीं निकाला तो शायद फिर जिंदा भी ना रह सकूं। उसकी आवाज़ में दर्द भरा था, आंखों में नमी तैरने लगी। वो रोना नहीं चाहती थी, उसने अपनी निगाहें चुरा ली। शायान उसकी आंखों में नमी देख चुका था, तभी उसके दिल की कैफियत बदल गई। अब की बार उसने इंतहाई नरमी से पूछा, नाम क्या है तुम्हारा? हरीम। वो फिर से गिड़गिड़ाई, मैं तुम्हारा एहसान सारी जिंदगी नहीं भूलूंगी, प्लीज़ मुझे यहाँ से निकाल लो। शायान कुछ देर सोचते हुए उसके कमरे के दरवाजे की कुंडी को बाहर से खोलकर अंदर आया तो वो एकदम खिड़की से हटकर उसके बिल्कुल सामने आ खड़ी हो गई। वो ठीक ठाक खूबसूरत लड़की थी। लंबे घुंघराले बाल बड़ी बेदर्दी के साथ उसने कैचर में बमुश्किल बांध रखे थे। उसने कुर्ता शलवार पहन रखी थी जो उसके मुतनासिब जिस्म पर बहुत ही भली लग रही थी। शलवार टखनों से ऊपर थी और पैरों में कैंची चप्पल थी। जॉर्जेट का दुपट्टा आरा तिरछा उसने सीने पर ले रखा था।
बज़ाहिर दिखने में वो ठीक ठाक पढ़ी लिखी और किसी अच्छे घराने की लग रही थी, लेकिन इस वक्त उसकी आंखों में उलझन और चेहरे पर सदियों की थकन थी। शायान के कमरे में आते ही उसके चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। वो अभी उसे कुछ कहने ही वाला था कि यकायक उस लड़की के चेहरे का रंग तब्दील हो गया। आंखें खौफ से उबल पड़ी और वो चीखते हुए खिड़की की तरफ देखने लगी। शायान खौफजदा होकर उसकी तरफ देखने लगा। इससे पहले कि वो कुछ समझता, अचानक दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ के साथ दीवार के साथ जा लगा तो हरीम रोने लगी। शायान ने एकदम दरवाजे की तरफ देखा तो वहाँ पर 6 फुट के लगभग एक लंबा चौड़ा आदमी खड़ा था, जिसकी आंखें अंगारों की तरह सुर्ख थी और रंगत स्याह थी। वो सीधा हरीम की तरफ बढ़ा तो वो चीखते हुए पीछे हटने लगी। मैं किसी सूरत तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगी, तुम जाओ यहाँ से। हरीम की चीखों ने कमरे को हिला दिया था। वो पूरी शिद्दत से कपकपा रही थी। उसकी आंखें खौफ से बाहर आ रही थीं। ये मुझे ले जाएगा, प्लीज़ बचाओ मुझे। वो तेज़ी से शायान की तरफ भागी और उसके सीने से जा लगी। शायान का दिल एक लम्हे को रुक गया, मगर वो मुकम्मल तौर पर साकित हो गया। हरीम उसके सीने से लगी कांप रही थी, सांस बेकाबू हो चुकी थी। शायान ने बेख्तियार अपने बाजू उसके गिर्द लपेट लिए। सुर्ख आंखों वाला वो आदमी हैरत से शायान की तरफ देखने लगा और फिर देखते ही देखते उसकी आंखों में से शोले निकलने लगे। शायान इस सारी सिचुएशन के लिए ज़हनी तौर पर तैयार नहीं था और अब तो वो खूबसूरत सी लड़की भी उसके सीने से लगी थी। रिलैक्स, कुछ नहीं होगा तुम्हें, शायान ने उसे आहिस्ता से तसल्ली दी। हरीम का जिस्म ढीला पड़ने लगा। उसके हाथ शायान के कंधों से फिसले और वो बेहोश होकर उसकी बाहों में झूल गई। शायान ने फौरन उसे थाम लिया और सोफे पर लेटा दिया। उसकी सांसें चल रही थी, लेकिन बहुत मध्यम मध्यम। शायान ने फौरन पानी का गिलास मुंह से लगाया, लेकिन वो बेहिस्सो हरकत रही। उसका माथा पसीने से भीगा हुआ था। एक तो इस लड़की के ड्रामे ख़त्म नहीं होते, सुर्ख आंखों वाला बड़बड़ाया। उसने घूर कर हरीम की तरफ देखा और फिर अपनी सुर्ख आंखें शायान पर जमा दी। डॉक्टर नियाज अंदर दाखिल हुए और हरीम की तरफ लपके। फौरन उसके चेहरे पर तेज़ तेज़ थपकी देकर उसे उठाने लगे। जब देखा कि वो होश में नहीं आ रही तो पानी के चंद कतरे उन्होंने उसके चेहरे पर डाले तो वो जैसे एकदम से उठकर बैठ गई। डॉक्टर साहब, फारग करो इसे, मैं इसे लेने के लिए आया हूँ, बस बहुत हो गई। डॉक्टर नियाज ने इंतहाई संजीदगी से शायान की तरफ देखा और फिर उस आदमी की तरफ देखकर बोले, आप इनकी हालत तो देख रहे हैं, इस हालत में मैं कैसे डिस्चार्ज करूं? देखो, मुझे कुछ नहीं पता, हम मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकते। आप इसे कुछ दिन यहाँ रहने दें, काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो गई है, मज़ीद बेहतर हो जाएगी। आप दरमियान में इसका इलाज ख़त्म कराने से मज़ीद मर्ज़ बढ़ सकता है, समझने की कोशिश करें। तो वो शख्स खा जाने वाली नज़रों से डॉक्टर नियाज की तरफ देखने लगा कि एकदम शायान भी बोल पड़ा, कौन है ये और इस लड़की का इनसे क्या ताल्लुक है जिसे देखकर ये इस कदर खौफजदा हो गई? तो उस शख्स को शायान की बात बहुत बुरी लगी और वो फौरन तेज़ आवाज़ में बोला, ओ ना जी ना, सर जी हमें गलत ना समझे, मैं इसका चाचा हूँ, कोई गैर नहीं, और ये हमारे घर का मामला है। बेहतर है आप इसमें ना ही आएँ तो अच्छा है। क्या ये आपकी तरफ से धमकी है? आप जानते हैं कि मैं इस वक्त ऑन ड्यूटी हूँ, लिहाजा मुझसे सोच समझ कर बात कीजिएगा। तो वो एकदम पैंतरा बदलते हुए अपनी बड़ी बड़ी मूँछों को ताव देते हुए उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया और बोला, आप शायद इस शहर में नए आए हैं, इसीलिए हमसे वाकिफ़ नहीं। बहरकैफ कभी आए हमारे डेरे पर, आपकी चाय पानी करते हैं, गपशप भी हो जाएगी और आप हमारे बारे में काफ़ी कुछ जान जाएंगे। शायान को उसका मगरूर लहबो लहजा बहुत बुरा लगा। जवाब देने ही लगा था कि डॉक्टर नियाज ने उसके हाथ को पकड़कर दबाया और बोला, शायान, ये अपने मलिक साहब अच्छे इंसान हैं और ये इस लड़की के चचा हैं। डॉक्टर नियाज आंखों ही आंखों में शायान को मखसूस इशारा किया। मलिक साहब, हम ऑफिस में चल कर बैठते हैं, मैं आपको इसकी कुछ रिपोर्ट्स भी दिखाता हूँ। यकीनन आप हमारी कारकर्दगी से खुश होंगे क्योंकि अब इसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट आ गई है। ये कहकर डॉक्टर नियाज मलिक साहब को लेकर ऑफिस की तरफ बढ़े, जबकि अब कमरे में वो और हरीम अकेले रह गए। हरीम तेज़ी से उसकी तरफ मुड़ी और बोली, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे यहाँ से निकाल लो,
یہ ڈاکٹر مجھے اس شیطان سے زیادہ دن بچا نہیں پائے گا۔ تو کیا یہ تمہارا چچا نہیں؟ بدقسمتی سے یہ میرا چچا ہی ہے۔ میں تمہیں ساری بات بتا دوں گی، لیکن فی الحال کسی بھی طرح مجھے یہاں سے نکال لو۔ میں ساری زندگی تمہارا یہ احسان نہیں بھولوں گی۔ تو وہ گہری سوچ میں ڈوب گیا اور پھر سر ہلاتے اس نے حریم سے کہا، میں کوشش کرتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل آیا، جبکہ حریم دوبارہ سے کھڑکی کی سلاخوں کو پکڑ کر پر امید نظروں سے شایان کو جاتے دیکھتی چلی گئی۔ شایان تیز قدموں سے ڈاکٹر کی آفس کی طرف بڑھا۔ حریم کا خوفزدہ چہرہ، اس کی لرزتی آواز اور اس کی طرف اٹھتی پر امید نظر اس کے ذہن میں گھوم رہی تھی۔ دل بے چین تھا اور دماغ سوالوں سے بھرا ہوا۔ اس نے آفس کا دروازہ کھولا تو حریم کے چچا نے اسے تیز گہری نظروں سے دیکھا، جیسے وہ اپنی آنکھوں سے ہی اسے چیر پھاڑ دینے کی طاقت رکھتا ہو۔ ڈاکٹر نیاز نے شایان کا تعارف کرایا، مگر وہ شایان کو گھورتے ہوئے اپنی کرسی سے اٹھا اور بغیر کچھ کہے کمرے سے باہر نکل گیا۔ جاتے جاتے اس کا شانہ شایان کے کندھے سے ٹکرایا، اور یہ ٹکراؤ جان بوجھ کر اپنی طاقت دکھانے کے لیے کیا گیا تھا۔ شایان نے چونک کر ڈاکٹر کی طرف دیکھا۔ یہ کون تھا؟ ڈاکٹر نے ہاتھ کے اشارے سے اسے بیٹھنے کو کہا۔ بیٹھو اور میری بات غور سے سنو۔ میں چاہتا ہوں تم اس لڑکی کو یہاں سے لے جاؤ۔ شایان کی بھویں سکڑ گئیں۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں یار۔ ڈاکٹر نے گہری سانس لی، جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ اتارنے والا ہو۔ یہ لڑکی پاگل نہیں ہے شایان، بلکہ بالکل ٹھیک ہے۔ جب اسے یہاں لایا گیا تو اس کے چچا کا کہنا تھا کہ یہ پاگل ہے، خطرناک ہے، دوسروں کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ میں نے کیس فائل دیکھی، علامات کا جائزہ لیا، لیکن اس میں کچھ بھی ایسا نہیں ملا۔ تو پھر کیوں داخل کیا اسے؟ اس کے چچا کی وجہ سے میں نے اسے داخل کیا کہ کہیں اس کا چچا اسے نقصان نہ پہنچا دے، لیکن اب وہ بضد ہے، اسے لے جانا چاہتا ہے، جبکہ مجھے پکا یقین ہے کہ کچھ گڑبڑ ہے۔ یقیناً وہ کچھ اور ہی اب طے کر کے بیٹھا ہوگا۔ یہ لڑکی ٹھیک ٹھاک صاحب جائیداد ہے اور اکلوتی وارث ہے، یعنی اس کا کوئی بہن بھائی بھی نہیں ہے کہ اس مشکل وقت میں اس کا ساتھ دے۔ ڈاکٹر نیاز نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ یہ لڑکی کا چچا ہے، لیکن بہت ہی طاقتور، بااثر اور سنگ دل بھی ہے۔ اس کے ہاتھ بہت دور تک ہیں۔ میں چاہ کر بھی اس لڑکی کے لیے کچھ نہیں کر پا رہا، لیکن تم بہت کچھ کر سکتے ہو۔ میں؟ تمہارا مطلب نہیں سمجھا، شایان گڑبڑا کر بولا۔ ہاں، تم اس لڑکی کی جان بچا سکتے ہو۔ پولیس والوں کے پاس 100 حربے ہوتے ہیں۔ دراصل اس کا چچا بھی اسے زبردستی یہاں سے لے جانا چاہتا ہے، اور لڑکی تو کسی صورت اس کے ساتھ جانا نہیں چاہتی۔ سچ پوچھو تو میں بھی نہیں چاہتا کہ یہ لڑکی اس کے ہاتھ لگے۔ شایان نے پریشان ہو کر کہا، معاملہ کیا ہے؟ ڈاکٹر کرسی پر پیچھے ہو کر بیٹھا اور آہستہ سے بولا، تمہارے خیال میں کیا ہو سکتا ہے؟ وہی جائیداد، زمین اور زر کا کھیل۔ لڑکی کے والد کی بات تمام جائیداد اس کے نام ہوئی، اور اس کے چچا کو یہ بات کبھی ہضم نہ ہوئی، تو اس نے لڑکی کو پاگل قرار دے کر اسپتال میں بند کروا دیا، تاکہ وہ قانونی طور پر اسے پاگل قرار دے کر تمام جائیداد ہڑپ کر سکے۔ اور اب جب کاغذی کارروائی مکمل ہو چکی ہے، وہ اسے مارنے یا غائب کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ مجھے اب اسی بات کا اندیشہ ہے، اسی لیے تو تم سے امید ہے۔ میں کسی اور پر بھروسہ نہیں کر سکتا۔ میں چاہتا ہوں تم حریم کو یہاں سے لے جاؤ۔ میں ایک جھوٹا ریکارڈ بناؤں گا کہ وہ یہاں سے بھاگ گئی ہے، کم از کم اس طرح وہ اپنے ظالم چچا سے بچ جائے۔ شایان خاموش ہو گیا۔ دل میں ایک طوفان اٹھا۔ یہ سب جو اسے محض عام کیس لگا تھا، اب ایک مکمل سازش بن کر سامنے آ رہا تھا۔ ڈاکٹر کی آواز پھر سنائی دی، میں جانتا ہوں تم جذباتی نہیں، ایک پروفیشنل ہو، لیکن اس بار معاملہ مختلف ہے۔ یہ لڑکی اگر دوبارہ اس آدمی کے ہاتھ لگ گئی تو شاید تمہیں اس کی لاش تک نہ ملے۔ شایان نے گہری سانس لی۔ ٹھیک ہے، میں اسے لے جاؤں گا یہاں سے۔ ڈاکٹر نے سکون کا سانس لیا۔ تھینک یو شایان، میرے دل سے اب ایک بوجھ اتر گیا ہے۔ میں یہاں مشہور کرا دوں گا کہ وہ بھاگ گئی ہے، لیکن تمہیں احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ ملک صاحب اگر جان گئے کہ وہ تمہارے ساتھ ہے تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ شایان نے سر ہلایا۔ ڈونٹ وری، ہم روز ایسے ہی خطروں سے کھیلتے ہیں۔ ڈاکٹر نے میز کی دراز سے ایک فائل نکالی اور شایان کے سامنے رکھ دی۔
یہ اس کی تمام میڈیکل ہسٹری ہے. اگر کہیں روکا گیا تو یہ دکھا دینا کہ یہ تمہاری قانونی حفاظت میں ہے. شایان نے فائل اٹھائی، جیب میں رکھی اور اٹھ کر باہر جانے لگا. دروازے پر پہنچ کر وہ رک گیا، پلٹا اور آہستہ سے بولا، تم نے بہت بڑا فیصلہ کیا ہے ڈاکٹر. ڈاکٹر مسکرا دیا. نہیں شایان، بڑا فیصلہ تو اب تمہیں کرنا ہے. جس شام اس نے حریم کو اپنے ساتھ لے کر اس ہاسپٹل سے بھاگنا تھا، وہاں ڈاکٹر نے سب کچھ پہلے سے ترتیب دے دیا تھا. نائٹ ڈیوٹی پر موجود عملے کو ایک فرضی ایمرجنسی کی طرف بھیج دیا گیا تھا. نگرانی کم ہو گئی تھی، بس اب وقت تھا کہ وہ سب کچھ خاموشی سے مکمل ہو جائے. شایان نے وارڈ کے دروازے پر پہنچ کر آہستگی سے دستک دی. دروازہ ہلکا سا کھلا. اندر کمرے کے کونے میں حریم ایک کرسی پر بیٹھی تھی. وہ جاگ رہی تھی، آنکھوں میں ایک عجیب سی امید تھی. چلو حریم، شایان نے آہستہ سے کہا. حریم نے تیزی سے سر ہلایا اور فوراً کھڑی ہو گئی. اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے لیکن وہ پرعزم تھی. شایان نے دروازے سے باہر جھانکا. راہداری خالی تھی. وہ جلدی سے باہر نکلا، حریم کو اپنے پیچھے رکھتے ہوئے. دونوں قدم بقدم بے آواز چلتے ہوئے مین گیٹ کی طرف بڑھے. راستے میں ایک موڑ پر پہنچے تو اچانک سامنے سے روشنی کی ایک لہر آتی دکھائی دی. ایک گارڈ ٹارچ لیے پیٹرولنگ کر رہا تھا. شایان نے فوراً حریم کو دیوار کے سائے میں کھینچ لیا. دونوں دیوار کے ساتھ کھڑے ہو گئے. دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں. گارڈ ٹارچ گھماتے ان کے پاس سے گزرا تو انہوں نے سکون کی سانس لی. پھر وہ حریم کی کلائی تھام کر دوڑتے ہوئے مین گیٹ تک پہنچا. وہاں گیٹ کا تالا ڈاکٹر نے پہلے سے کھول دیا تھا. چنانچہ بغیر کسی رکاوٹ کے وہ دروازے سے باہر نکلے اور اندھیرے میں لپٹی گلی میں اندھا دھند بھاگنے لگے. گاڑی کچھ فاصلے پر پارک کی گئی تھی. شایان نے حریم کو گاڑی میں بٹھایا اور خود ڈرائیونگ سیٹ پر آ بیٹھا. اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور فوراً ہی مین روڈ پر آ گئے. گاڑی کی رفتار کافی تیز تھی تو حریم کو بولنا پڑا، تم آہستہ کیوں نہیں چلا رہے؟ تو اس نے حریم کی طرف دیکھے بغیر کہا، یہاں سے جتنا جلدی ہم نکل جائیں اتنا بہتر ہے، کیونکہ خطرہ ابھی ٹلا نہیں. کچھ دیر بعد حریم نے سوال کیا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ شایان نے مختصر جواب دیا، ایک محفوظ جگہ. حریم ایک دم خوفزدہ لہجے میں بولی، وہ مجھے ڈھونڈ نکالے گا. شایان نے بے ساختہ کہا، تم میرے ساتھ ہو اور کسی مائی کے لال میں اتنی جرت نہیں کہ تمہیں ڈھونڈ نکالے اور نقصان دے. اس کی بات پر حریم نے اسے غور سے دیکھا. اب تک انتہائی پرسکون سور ہوا. شایان کو لگا جیسے اب خطرہ ٹل چکا ہے کہ اسی وقت اسے اپنے پیچھے گاڑی کی ہیڈ لائٹس دکھائی دیں جو برق رفتاری سے ان کے پیچھے پیچھے تیزی سے آ رہی تھی. شایان فوراً چونکا کیونکہ یہ ایک انتہائی غیر معمولی بات تھی. اس نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی تو پیچھے آنے والی گاڑی نے بھی رفتار بڑھا لی. اب حریم کا شک یقین میں بدل رہا تھا. شایان نے ایک سنسان سڑک پر گاڑی موڑ دی تاکہ پیچھا کرنے والے کو چکما دے سکے، لیکن دوسری گاڑی بھی فوراً مڑ گئی. حریم کی آنکھوں میں خوف اترنے لگا. یہ وہی لوگ ہیں، وہ مجھے واپس لے جانا چاہتے ہیں، وہ لرزہ خیز آواز میں بولی. شایان کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا مگر وہ ہائی الرٹ ہو گیا. اچانک ایک تنگ موڑ پر پہنچ کر شایان نے گاڑی ایک پرانی ویران سڑک پر ڈال دی. سب کچھ ایک ہارر فلم جیسا منظر بن چکا تھا. پھر اس نے جلدی سے گاڑی روکی تو پیچھے سے اس گاڑی نے بھی بریک لگائی تو اس کے ٹائر بری طرح سے چرچرائے. شایان کو خطرہ اپنے سر پر منڈلاتا ہوا لگا. اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر چیخ کر کہا، بھاگو. حریم بوکھلا گئی لیکن شایان نے اس کا ہاتھ پکڑا تو وہ اس کے ساتھ تیزی سے نیچے اتر کر گنجان آبادی گلیوں میں گھس گئی. رات کی تاریکی میں شہر کی بوسیدہ گلیاں ایک پیچیدہ جال کی طرح ان کے سامنے پھیلی ہوئی تھیں. سامنے جو گلی آتی وہ اس میں مڑ جاتے. ہر گلی نئی گلی کے ساتھ جڑ جاتی اور ہر موڑ پر ایک اور موڑ کھلتا. گلیوں میں اس وقت سناٹے کا راج تھا مگر دیواروں پر لگے بلب سے قدرے روشن تھی. پول سے لٹکتی تاریں اور اس ملگجے اندھیرے میں ایک لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر بھاگنا کسی سنسنی خیز فلم کا منظر لگ رہا تھا. حریم کی سانسیں بے قابو ہو رہی تھیں، قدم لڑکھڑا رہے تھے مگر شایان نے اس کی کلائی مضبوطی سے تھام رکھی تھی. ایک گلی کے آخر میں اچانک ایک زیر تعمیر مکان نظر آیا جس کے سامنے ریت اور اینٹوں کا ڈھیر تھا. شایان نے تاخیر کے بغیر اسے وہیں کھینچ لیا. دونوں خاموشی سے مکان کے اندر داخل ہو گئے جس کی چھت نہیں تھی مگر کمرے کے ساتھ سیڑھی تھی. وہ دونوں جلدی سے وہاں چھپ گئے.
انہیں ابھی وہاں کھڑے صرف چند سیکنڈ ہی ہوئے تھے کہ انہیں باقاعدہ 3 سے 4 افراد کے قدموں کی آوازیں سنائی دی تو حریم بری طرح سے کانپ گئی۔ اس سے پہلے کہ اس کے منہ سے چیخ نکل جاتی، شایان نے اپنا ہاتھ اس کے ہونٹوں پر رکھ دیا، پھر اس کے کانوں کے پاس سرگوشی میں بولا، ڈرو مت، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا، اتنا مجھ پر بھروسہ رکھ سکتی ہو؟ یہ کہہ کر اس نے ہاتھ ہٹا لیا تو حریم حیران نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ ایک وہ خونی رشتہ کہ جسے اس کی حفاظت کرنی چاہیے تھی اور وہ اس کے ڈر سے بھاگ رہی تھی، اور ایک یہ جو اس کے لیے مکمل اجنبی تھا، وہ اس کی حفاظت کیے جا رہا تھا۔ سچ کہا، رشتے احساس کے ہوتے ہیں۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ آنسو جو برسوں کی اذیت کا بوجھ لیے بہنے کو بےتاب تھے، وہ اب گالوں پر بہنے لگے۔ اس نے چپ چاپ اپنا سر اس کے کندھے پر رکھ لیا۔ دونوں کچھ دیر وہیں خاموش رہے۔ رات کے سناٹے میں گلیوں میں بھاگتے قدموں کی آوازیں اب بالکل قریب سے سنائی دے رہی تھیں۔ یہ گلی بند ہے، یہیں کہیں ہوں گے، ایک آواز آئی۔ دوسرا بولا، اس زیر تعمیر مکان کو بھی دیکھ لو۔ شایان نے حریم کو اشارہ کیا حرکت نہ کرے، آواز نہ کرے۔ ایک سایہ مکان کے داخلی حصے میں داخل ہوا اور ٹارچ کی روشنی دیواروں پر ڈالنے لگا۔ حریم کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں۔ شایان نے سانس روکے رکھی، مگر پاس بڑے ڈنڈے پر اس کی گرفت مضبوط ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ سیڑھیوں سے قریب آ کر روشنی ڈالتا، اچانک ہی ایک معجزہ ہوا۔ باہر سے کسی نے سیٹی بجائی۔ چلو، یہاں نہیں ہے، پچھلی گلی میں۔ وہ دوڑتے ہوئے کسی گھر میں داخل ہوئے ہیں۔ اس گھر کو باس نے گھیر لیا ہے، فوراً وہاں پہنچو۔ ٹارچ والا آدمی فوراً ہی بھاگتا ہوا وہاں سے نکلا تو ان کی رکی ہوئی سانسیں بحال ہوئی۔ شایان نے آہستہ سے سر نکال کر دیکھا، باہر مکمل خاموشی تھی، کوئی افراتفری کی آثار دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ تو وہ تیزی سے باہر آیا، گلی کو دائیں بائیں دیکھا اور پھر اس نے حریم کو اشارہ کیا۔ آپ کہاں سے نکلیں گے؟ ان کے آدمی تو اس سارے علاقے کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں۔ گھبراؤ نہیں، ایک جگہ ہے، میں اس علاقے کے چپے چپے سے واقف ہوں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ دونوں واپس اسی گلی میں آئے۔ شایان نے ایک بوسیدہ دروازہ کھولا جو شاید کسی پرانے گھر کا پچھلا راستہ تھا۔ اندر سے سیڑھیاں نیچے کو جا رہی تھیں۔ یہ پرانا راستہ ہے، یہاں سے نکل سکتے ہیں۔ وہ دونوں سیڑھیاں اترتے گئے۔ نیچے ایک خفیہ سرنگ نما گزرگاہ تھی جہاں روشنی نہ ہونے کے برابر تھی، مگر شایان بغیر ہچکچاہٹ کے اس میں داخل ہو گیا۔ یہاں سے نکل کر ہم دوسری گلی میں پہنچیں گے، شایان نے آہستہ سے کہا تو حریم کے پاس سوائے بھروسہ کرنے کے اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ وہ سر جھکائے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ 10 منٹ بعد وہ دونوں اندھیرے راستے سے نکل کر ایک تنگ گلی میں پہنچے۔ وہاں ایک بائک پہلے سے موجود تھی۔ شایان کی آنکھیں چمکنے لگی۔ اس نے ہلکی سی چھیڑ چھاڑ کی اور بائک سٹارٹ ہو گئی۔ بیٹھو، اس نے حریم کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ بائک پر بیٹھتے ہی شایان نے رفتار بڑھائی۔ وہ اب جلد از جلد اس جگہ سے دور نکلنا چاہتا تھا۔ راستے میں ہوا کے تھپیڑے ان کے چہروں سے ٹکرا رہے تھے، مگر دل میں اب خوف کی جگہ حوصلہ لے چکا تھا۔ شایان کی بائک جیسے ہی ایک کچی سڑک پر داخل ہوئی تو حریم نے ایک عجیب سا سکون محسوس کیا۔ شہر سے دور، شور شرابے سے ہٹ کر ایک سادہ سا قصبہ جہاں گلیوں میں خاموشی پھیلی تھی اور ہواؤں میں ایک خاص مٹی کی خوشبو بسی ہوئی تھی۔ گیٹ کے قریب آتے ہی شایان نے بریک لگائی۔ ایک پرانا شاندار سا مکان، بڑے گیٹ سے اندر جھانکتی بیلیں، لکڑی کا دروازہ اور گیٹ کے ساتھ ایک بورڈ جس پر آدھے حروف مٹ چکے تھے۔ شاید کبھی یہاں خاندان کا نام لکھا تھا، اب صرف یہاں یان ولا بچا تھا۔ غالباً شایان ولا کہلایا کرتا ہوگا۔ الحمدللہ، اب ہم محفوظ ٹھکانے پر ہیں۔ شایان نے یہ کہتے بائک سے اترا۔ یہ ہے میرا گھر۔ حریم نے حیرت سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ یہ تمہارا ہے؟ ہاں، شایان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جب ابا دنیا سے گئے تو یہ گھر مجھے وراثت میں ملا، تب سے اکیلا ہوں یہاں، اور جیسا ہے ویسا ہی رکھا ہے۔ جیسے ہی وہ دونوں گیٹ سے اندر داخل ہوئے، حریم کی آنکھیں مزید کھل گئیں۔ یہ کافی بڑا گھر تھا۔ سامنے ایک بڑا سا صحن پھیلا ہوا تھا، بائیں طرف ایک بڑا سا سوئمنگ پول تھا اور اس کے برابر میں ایک قد آور سفید گملے میں لگا ہوا سرخ پھول تھا۔ وہ پھول اتنا بڑا اور عجیب سا تھا کہ دکھنے میں مصنوعی لگتا تھا، لیکن قریب جا کر خوشبو نے تصدیق کی کہ یہ قدرتی ہی ہے۔ دائیں طرف ایک لان تھا،
कम अज कम शायान उसे लॉन कहता था, लेकिन असल में वो झाड़ झंकार का छोटा सा जंगल का नमूना लग रहा था। हरीम ने झाड़ियों में कुछ हरकत सी महसूस की और डर कर पीछे हुई। वो क्या था? शायान ने कंधे उचकाए। अरे कुछ नहीं, बिल्ली होगी या कुछ और। कुछ और? हरीम की आंखें खौफ से फैल गई। ये घर तो किसी थ्रिलर फिल्म का सेट लग रहा है। शायान उसकी बात पर हंस पड़ा। हरीम ने अंदर जो ही कदम रखा तो एक झटके से रुक गई। आंखें फटी की फटी रह गई। कमरे के बीचों बीच सोफे पर गंदे कपड़ों का एक छोटा सा पहाड़ मौजूद था। फर्श पर चिप्स के खाली पैकेट, बिखरे जूते, तौलिए, अलगर्ज कोई चीज़ भी अपनी जगह पर नहीं थी। यहाँ तक कि टेबल पर जो खाना खाया गया था वो भी अध खाया वैसे ही पड़ा था। वो उसकी नज़रों के ताक़ुब में एक एक चीज़ की वजाहत देते बोला, वो दरअसल मुझे कॉल आ गई थी तो खाना अधूरा छोड़कर मुझे जाना पड़ा, तो ये ऐसे ही पड़ा है। उसने फटाफट वो खाना उठाया और डस्टबिन में डाल दिया। फिर हिचकिचाते हुए सोफे की तरफ बढ़ा और वहाँ पर फैले तमाम कपड़े बुनियानें उठाने लगा। वो दरअसल क्या है ना कि ड्यूटी बहुत टफ होती है तो वक्त ही नहीं मिलता सफाई का। वो अपनी शर्मिंदगी मिटाने के लिए मुसलसल वजाहतें देने लगा। फिर सोफे पर हरीम के बैठने की जगह बनाई। तुम आ जाओ, यहाँ बैठो। हरीम अभी तक वहीं खड़ी थी, लेकिन उसकी नज़रें गंदे फर्श पर फिर किचन के अंदर झांक रही थी। इतने में शायान ने जल्दी से टेबल से बर्तन उठाने की कोशिश की तो कांच का गिलास लुढ़क कर ज़मीन पर गिर गया और चकनाचूर हो गया। हरीम एकदम चौंक गई। शायान ने जल्दी से उठाने की नाकाम सी कोशिश की। फिर हरीम की तरफ मुड़कर बोला, बस वो दरअसल कोई खातून तो है नहीं जो इतनी बारीकी से सफाई करे। अमूमन छड़ों के घर ऐसे ही होते हैं। हरीम ने हैरत से उसकी तरफ देखा तो शायान शर्मिंदगी से मुस्कुरा दिया। तुम बैठो, बस ज़रा घर समेट लूँ, फिर तुम्हारे लिए कुछ पकाता हूँ। इससे पहले कि वो सफाई शुरू करता, हरीम एकदम खड़ी हो गई। उसने खामोशी से दुपट्टे को वी की शक्ल देकर बांधा और झाड़ू पकड़ लिया। ये तुम क्या कर रही हो? उसे झाड़ू पकड़ता देखकर वो हकलाते हुए बोला, ये सब बर्दाश्त करना अब मेरे बस की बात नहीं है। यहाँ सफाई की शदीद ज़रूरत है, वरना मेरी दिमागी हालत वाकई बिगड़ जाएगी। शायान ने कुछ कहने की कोशिश की, लेकिन वो हाथ झाड़कर ऐसे उठी जैसे मैदान जंग में जा रही हो। पहले उसने सोफे पर से सारे कपड़े एक पुरानी चादर में लपेटे, फिर जूते एक जगह रखे और फिर टेबल पर फैले बर्तनों को उठाकर किचन में ले गई। शायान खामोशी से देखता रहा। उसने सारे घर से झाड़ू लगाकर कूड़ा और गर्द साफ की और फिर किचन में घुस गई। मैं बर्तन धो देता हूँ, ये कहकर जो ही वो सिंक के पास खड़ा हुआ तो 2-3 बर्तन नीचे ज़मीन पर गिर गए। हरीम सर पकड़कर खड़ी हो गई और उसे हाथ जोड़कर कहा, आपकी बहुत मेहरबानी होगी, आप ज़रा बाहर तशरीफ़ रखें। तो वो मारे शर्मिंदगी के सर खुजाता बाहर निकल आया। किचन साफ होते ही उसने आटा गूंदकर मीठी रोटियां बनाई और साथ चाय का पानी चढ़ा दिया। सब कुछ तैयार होने के बाद उसने इंतहाई सलीके के साथ ट्रे में मीठी रोटियां और चाय रखी और बाहर हॉल में आ गई, जहां शायान उसे ट्रे उठाते देखकर हैरान रह गया। ये क्या है? उसने आहिस्ता से कहा कि उस वक्त शदीद भूख में यही पक सकता था। तो शायान ने खुशी से कहा, ये तो मनो सलवा से कम नहीं। ये कहकर उसने रोटी का एक नवाला मुंह में डाला और फौरन खुशी से झूमते हुए कहा, अरे बिल्कुल मेरी अम्मा की तरह नरम रोटी बनाई है, स्वाद आ गया। ये कहकर वो रोटी पर ऐसे टूटा जैसे बरसों का भूखा हो। हरीम हाथ रोक कर खाने लगी। उसे खुशी से खाता देखकर न जाने क्यों हरीम को अजीब सी खुशी हो रही थी। जो ही उन्होंने खाना ख़त्म किया, शायान ने फौरन बर्तन समेटे और किचन में रख दिए। चंद घंटों में घर का नक्शा ही बदल चुका था। किचन के दरवाजे में खड़े होकर शायान ने घर की तरफ देखा। साफ सुथरे सोफे, मेज़ पर नफासत से रखा हुआ गुलदान, गर्द मट्टी से पाक चमकता हुआ फर्श देखकर उसके दिल में अजब ख्वाहिश जागने लगी। उसने पलटकर फिर से किचन की तरफ देखा, जहां हर बर्तन अपनी जगह पर रखा हुआ था। और सबसे हैरानकुन बात तो ये थी कि किचन से इंतहाई अच्छी खुशबू आ रही थी। हरीम उसके पास से गुजरी और चाय के जूठे कप भी धोकर उसने रैक में रख दिए तो एकदम मुस्कुराकर बोला, तुम ऑलरेडी इतनी थकी हुई थी, ये कल भी हो सकता था। ये सब देखकर तो कल तक मेरी सांस बंद हो जाती। वो मुस्कुराई तो शायान हंसने लगा। वैसे तुम्हारा बहुत शुक्रिया, तुमने इस घर को
इंसानों की रिहाइश के काबिल बना दिया। वो दोनों दोबारा लाउंज में आकर खामोशी से बैठ गए। ये रात का तीसरा पहर जा रहा था। चाय की तलब फिर जागी तो शायान चाय के 2 मग तैयार करके हॉल में लाया और एक कप हरीम की तरफ बढ़ा दिया। चाय की चुस्कियों के बीच दोनों खामोश बैठे रहे। नींद आंखों से कोसों दूर थी। तुम्हारा कोई और बहन भाई या रिश्तेदार नहीं है क्या जो तुम्हारे चचा को लगाम डाल सकता? तो उसने इनकार में सर हिलाया। अगर होता भी तो आजकल कौन किसी की मदद करता है? वो जैसे ख्वाब में बोल रही थी। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी हूँ। अब्बा अम्मा के मरने के बाद चचा अपनी फैमिली के साथ हमारे घर ही आ गए। न सिर्फ घर पर बल्कि तमाम ज़मीनों पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया। शायान खामोशी से सुनने लगा। वैसे भी वो उसके बारे में मुकम्मल जानकारी चाहता था। मेरे वालिद ने अपनी ज़िंदगी में ही वसीयत लिख दी थी कि उनके बाद तमाम जायदाद मेरे नाम होगी, क्योंकि वो जानते थे कि अपने भाई पर भरोसा करना नुकसानदेह होगा। हरीम की आवाज़ टूटने लगी, आंखों में नमी झलकने लगी। शायान आहिस्ता से बोला, तुम्हारे वालिद को इसका अंदाज़ा कैसे हुआ? क्योंकि मेरे चचा ने कई बार अब्बा की ज़िंदगी में ही कोशिश की थी कि मेरे वालिद कुछ ज़मीनें उनके नाम कर दें। अगर अब्बा उन्हें अपने हिस्से की ज़मीन दे भी देते तो चचा अपने हिस्से को जैसे बेचकर खा गए थे, अब ये भी अपनी अय्याशियों पर उड़ा देते। इसीलिए अब्बा बेहद मोहतात हो गए थे। हरीम ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की। अब्बा चचा और उसके जवान बेटों के दरमियान तन्हा थे। चचा ने पहले तो नरमी दिखाई, प्यार से, मिन्नत से उन्हें कायल करने की कोशिश की, लेकिन जब अब्बा ने वसीयत कर दी और सारी जायदाद मेरे नाम आई तो चचा की आंखों का रंग बदल गया। फिर एक दिन मेरे वालिद को रात का खाना देते वक्त मैंने देखा कि मुलाजिम दूध में कुछ मिला रहा था। जब मैं किचन में दाखिल हुई तो वो बौखला गया। मैंने पूछा, क्या कर रहे हो? कहने लगा, बस शक्कर डाल रहा हूँ। उसके हाथ में कपकपाहट थी। मुझे शक हुआ और मैंने दूध का वो गिलास ले लिया, लेकिन मैं ये नहीं जानती थी कि हर बार अब्बा को नहीं बचाया जा सकता। और एक रात न जाने क्या हुआ कि अच्छे खासे सेहतमंद मेरे अब्बा चल बसे। चचा ने फ़ौरन ऐलान किया कि वालिद को हार्ट अटैक हुआ है और वो जनाजे के बाद फ़ौरन कब्र में उतार दिए गए। मुझे बोलने का मौका ही ना मिला। मैं उनका पोस्टमार्टम करवाना चाहती थी, लेकिन चचा ने मुझे कमरे में बंद कर दिया। अब्बा के जाने के बाद मेरी ज़िंदगी का इंतहाई तल्ख दौर शुरू हुआ। शायान ने धीरे से पूछा, तुम्हें यकीन है कि जहर था? हाँ, मैंने वो ग्लास छुपा कर रखा था। फ्रांजिक करवाने से सब सामने आ जाएगा। तुमने किसी से मदद क्यों नहीं ली? मैं क्या मदद लेती? अब्बा के जाने के फ़ौरन बाद ही घर के तमाम पुराने नौकर हटा दिए और चचा ने अपने एतमाद के बंदे रख लिए। मुझ पर शदीद पहरे बिठा दिए गए। एक दिन मुझे चाय में कुछ मिलाकर पिलाया गया कि मैं अपनी हवास खो बैठी। चचा मुझे उसी कंडीशन में हवेली से बाहर लाए तो पहले से ही गांव के कुछ लोग बाहर जमा किए हुए थे। उन्होंने मेरी कंडीशन देखी तो चचा ने कहा, ये पागल हो गई है। अब मैं इसे लेकर जा रहा हूं ताकि इसका इलाज मुआवजा हो। शायान की मुट्ठियां भींच गईं। ये तो सीधी सीधी साजिश है। मैं चिल्लाती रही, बताती रही कि मैं पागल नहीं हूं, लेकिन कोई ना सुनता। सब फाइलों में लिखा देखते, किसी ने मेरी ना सुनी। सब चचा से डरते थे। फिर तुम आए तो डॉक्टर साहब को भी हौसला हुआ और उन्होंने मुझे तुम्हारे हवाले कर दिया, क्योंकि वो जानते थे कि मैं पागल नहीं हूं। शायान आहिस्ता से अपनी जगह से उठा और उसके सामने बैठ गया। तुम अब अकेली नहीं हो हरीम, तुम्हारा सच अब हम सबके सामने लाएंगे। हरीम की आवाज़ लरजने लगी। लेकिन वो बहुत ताकतवर है शायान, हर जगह उसके आदमी हैं। पुलिस, सियासत, अदालत, वो सब खरीद चुका है। शायान ने उसकी आंखों में देखकर नरमी से कहा, ताकत हमेशा सच में होती है हरीम। अगर तुम लड़ने को तैयार हो तो मैं तुम्हारे साथ हूँ, हर कदम पर। हरीम ने पहली बार मजबूती से सर हिलाया। तैयार हूँ। शायान ने जेब से फ़ोन निकाला। स्क्रीन पर एक नंबर था। बगैर किसी नाम के उंगली दबाते ही दूसरी तरफ से आवाज़ आई, बोल शायान। शेर खान, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। एक बहुत बड़े आदमी को बेनकाब करना है। गवाह मेरे पास है, सबूत भी हैं, लेकिन दुश्मन ताकतवर है। दूसरी तरफ चंद लम्हों की खामोशी रही। अल्लाह खैर करेगा। दूसरी तरफ से इंतहाई पुरएतमाद आवाज़ आई, जिसके बाद शायान ने फ़ोन बंद कर दिया और हरीम की तरफ देखा।
اللہ خیر کرے گا، بس اس پر امید رکھو۔ حریم کی آنکھوں میں امید جگمگانے لگی۔ اگلے دن حریم چائے لے کر باہر نکلی۔ آج اس کے کندھے بالکل بھی بھاری نہیں تھے اور وہ خود کو کافی ہلکا پھلکا محسوس کر رہی تھی۔ ذہنی طور پر وہ کل کی نسبت کہیں زیادہ خوش اور پرسکون تھی۔ حریم جیسے ہی پول کے کنارے پہنچی تو شایان وہیں کھڑا تھا۔ اس نے شایان سے کہا، یہ پول کافی پرانا لگتا ہے۔ تو شایان نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا، ہاں بالکل میری طرح، اور پھر وہ دونوں ہی ہنسنے لگے۔ حریم ہنس پڑی۔ کچھ لمحوں کے لیے ایسا لگا جیسے واقعی وہ ایک عام خوشگوار زندگی گزار رہی ہے۔ اچانک شایان کا پیر کنارے سے پھسلا اور چھپاک کی آواز کے ساتھ وہ سیدھا پول میں جا گرا تو حریم کی بے ساختہ ہنسی پھوٹی۔ پہلے تو وہ دونوں ہاتھ منہ پر رکھیں ہنسی روکنے کی کوشش کرتی رہی، پھر اچانک کہکہا مار کر تالیاں بجا کر ہنسنے لگی۔ اپنی سبکی پر پانی میں بھیگا ہوا شایان، جو کہ اب سر پانی سے نکال چکا تھا، اسے مصنوعی غصے سے گھورنے لگا۔ بہت ہنسی آ رہی ہے نا؟ حریم سنی انسنی کرتے بچوں کی طرح ہنستی چلی گئی۔ تمہیں تو میں بتاتا ہوں۔ شایان نے ایک ہاتھ پول کے کنارے پر رکھا، دوسرے ہاتھ سے اس نے حریم کو کھینچا۔ اب ہنسو، اب بجاؤ تالیاں۔ حریم چیختے ہوئے پول میں گری۔ ٹھنڈا پانی اس کے وجود سے ٹکرایا تو وہ کسی مچھلی کی طرح پانی میں ہاتھ پاؤں مارنے لگی۔ شایان کنارے پر بیٹھ گیا، لیکن چند سیکنڈ میں ہی اسے اندازہ ہوا کہ وہ غلط کر بیٹھا ہے، کیونکہ حریم کو تیرنا نہیں آتا تھا۔ وہ فوراً آگے بڑھا اور اس نے حریم کو اپنی باہوں میں تھام لیا۔ حریم اس کے سینے سے لگ گئی اور کانپنے لگی۔ میں ڈوب جاؤں گی، وہ گھبرا کر بولی تو شایان بے حد شرمندہ ہو گیا۔ اس نے فوراً اسے پول سے باہر نکالا اور پاس پڑی چادر اس کے اوپر ڈال دی۔ حریم مجھے معاف کر دو، میں نہیں جانتا تھا کہ تمہیں تیرنا نہیں آتا۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا تھا کہ حریم نے فوراً اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھے۔ کوئی بات نہیں، میں بھی ضرورت سے زیادہ ہر بات سے ڈر جاتی ہوں۔ اس کی بات پر شایان نے چونک کر اسے دیکھا۔ حریم کا اعتماد بحال ہو رہا تھا اور یہ بہت بڑی خوشی کی بات تھی۔ چلو تم اندر جا کر کپڑے بدل لو۔ اس نے حریم کا ہاتھ تھاما تو وہ خاموشی سے اندر چلی آئی۔ وہ ایک نوجوان مرد تھا، جذبات سے بھرپور۔ حریم کی خوبصورتی اور کشش اسے اپنی طرف کھینچنے لگی، اور وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ کوئی ایسی حرکت کر ڈالے جس کے بعد اسے شدید پچھتانا پڑے۔ لہٰذا اس نے بہت سوچ کر فیصلہ کیا اور حریم سے کہا، کیا تم کسی کو پسند کرتی ہو؟ تو حریم نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو اس نے اپنا سوال پھر دہرایا اور کہا، اگر تم کسی کو پسند کرتی ہو تو مجھے بتاؤ، میں تمہیں وہاں لے جاتا ہوں، کیونکہ تمہارا اب نکاح ہونا بہت ضروری ہے۔ نکاح کے بغیر عورت کی کوئی زندگی نہیں ہوتی۔ لیکن تم یہ سب کیوں پوچھ رہے ہو؟ مجھے اس کا مقصد سمجھ نہیں آیا۔ تو وہ بولا، دیکھو حریم، میں سیدھی بات کرنے کا عادی ہوں، ایک جوان مرد ہوں اور اپنے ساتھ تمہیں اس طرح سے بغیر نکاح کے نہیں رکھ سکتا۔ تو حریم کی نگاہ جھک گئی۔ مجھے کسی ویلفیئر سینٹر میں چھوڑاؤ یا کسی ہاسٹل میں، دونوں ہی جگہ تمہارے لیے مناسب نہیں ہے حریم۔ تم نہیں جانتی ان فلاحی اداروں میں لڑکیوں کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہو جاتا۔ تو پھر مجھ سے نکاح کر لو، اگر ممکن ہے تو، وہ آہستہ سے بولی۔ شایان نے اس کی طرف غور سے دیکھا اور آہستہ سے کہا، اگر تمہیں میں اس قابل لگتا ہوں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ میں پہلی نظر میں ہی تم پر دل ہار گیا تھا۔ اس کی بات پر حریم بھونچکا رہ گئی، دل جیسے سینے میں دھڑکنا بھول گیا، آنکھوں میں حیرت کے ساتھ خوشی کی نمی بھی تیرنے لگی تھی۔ شایان نے آہستہ سے کہا، میں زیادہ وعدے نہیں کروں گا، نہ بڑے خواب بیچوں گا، بس اتنا جانتا ہوں کہ میں تمہاری جنگ میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں۔ تمہیں جب بھی میرے ساتھ کی ضرورت ہوگی میں تمہارے ساتھ کھڑا رہوں گا۔ پھر وہ آہستہ سے اٹھا اور اپنے کمرے کی الماری سے ایک مخملی ڈبہ نکالا اور اسے کھول کر حریم کی طرف بڑھایا۔ یہ میری اماں کی آخری نشانی ہے، انہوں نے میری دلہن کے لیے سنبھال کر رکھی تھی۔ یہ کہہ کر اس نے انگوٹھی حریم کی انگلی میں پہنا دی۔ حریم نے دھیرے سے انگوٹھی کی طرف دیکھا، لبوں پر ایک ہلکی سی شرمیلی مسکراہٹ ابھری، پھر جیسے سب کچھ بدل گیا۔ بے حد سادگی سے اسی شام دونوں نے نکاح کر لیا اور زندگی جیسے پہلے سے بھی زیادہ حسین ہو گئی۔ کچھ دن گزرے تو حریم نے ایک شام شایان سے کہا، شایان ہم کب تک چھپ کر جئیں گے؟ آج ہم 2 ہیں، کل ہمارے بچے ہوں گے،
क्या उनको भी छुपा कर रखेंगे? डरते रहेंगे कि कहीं कोई छीन ना ले? शायान ने गहरी सांस ली। वो हरीम का दुख समझता था। तुम क्या चाहती हो? मैं चचा से अपना हक चाहती हूँ शायान। मैं अपने बाप की नागहानी मौत के बारे में इन्वेस्टिगेट करवाना चाहती हूँ कि आखिर भले चंगे मेरे अब्बा यूं अचानक ख़त्म कैसे हो गए। मुझे इसका मुकम्मल हक हासिल है कि मैं उनकी मौत की वजह जानूं। मुझे चचा की बात पर बिल्कुल एतबार नहीं। अगर उन्हें कत्ल किया गया है तो उसकी करार वाकई सज़ा कि वो हकदार हैं। शायान ने उसकी आंखों में वो अज़म देखा जो सिर्फ एक बहादुर बेटी के दिल में उठता है। वो लम्हा जब वो सिर्फ औरत नहीं एक जंगजू होती है। वो जानता था ये सफ़र आसान नहीं होगा, लेकिन हरीम को उसने तसल्ली देते हुए कहा, मैंने अपने उस दोस्त को कॉल की है, मुझे बस उसका इंतज़ार है। जो ही वो मुझे सिग्नल देगा इंशाल्लाह हम ये हक की लड़ाई ज़रूर लड़ेंगे, लेकिन अभी बस थोड़ा सा इंतज़ार है। तो हरीम ने गहरी सांस लेकर शायान की तरफ देखा और फिर बहुत जल्द उन दोनों ने मिलकर हरीम की जायदाद का केस अदालत में लड़ने का फैसला किया। और इस बात का पता जब हरीम के चचा को चला कि हरीम जिंदा है, होश में है और अपने शौहर के साथ जायदाद लेने आ रही है, तो ज़मीन उसके नीचे से सिरक गई। वो गुस्से से बावला हो गया और अपने मखसूस बंदों के ज़रिए उसने हरीम को पैगाम भेजा कि जल्द अज जल्द ये केस ख़त्म कर लो, वरना तुम्हारे हक में अच्छा नहीं होगा, और जायदाद का मामला भूल जाओ। यही काफ़ी है कि तुम अभी तक जिंदा हो। लेकिन जब चचा ने देखा कि वो दोनों बाज नहीं आ रहे तो उसने फ़ोन पर कई धमकियां उनको दे डाली। जान ले लूँगा, ज़मीन नहीं दूंगा। लेकिन जब उसने देखा ये धमकियों से भी नहीं डर रहे, क्योंकि हरीम का शौहर पुलिस में डीएसपी है और वो अपने इख्तियारात का बेदरीग इस्तेमाल कर रहा है, तो उसने सोचा यहाँ पर उसे इंतहाई हिकमत अमली से गेम खेलनी पड़ेगी। लिहाजा वो फ़ौरन पैंतरा बदल कर मासूमियत पर उतर आया और फैमिली कार्ड खेलने लगा। उसने हरीम को बताया, मैं तुम्हारा चचा हूँ, कुछ तो ख्याल करो, यूँ अदालत में ले जाकर क्यों रुस्वा करती हो? हवेली आओ, बैठकर बात करते हैं। तो हरीम राजी हो गई, मगर शायान एकदम से चौंक गया। उसने हरीम से कहा, इसकी बातों से साजिश की बू आ रही है, इसकी हवेली में किसी सूरत नहीं जाना, अब जो बात होगी अदालत में होगी। दरअसल शायान पुलिस के महकमे में मुजरमाना जहनियत के लोगों को बहुत अच्छी तरह से पहचान जाता था। वो हरीम के चचा को भी बहुत अच्छी तरह से जान गया कि ये वो कुत्ते की दुम है जो कभी सीधी नहीं होगी। शायान ने हर पेशकश, हर धमकी, हर साजिश के जवाब में हरीम के चचा को अदालत में घसीट लिया। मुकदमा दायर हुआ, मीडिया को इत्तला मिली। लोग हैरान रह गए कि मलिक सलीम जैसा बासर आदमी अपनी यतीम भाजी की जायदाद पर कब्जा किए बैठा है। हरीम अदालत में खुद पेश हुई। हर वो सबूत जो सालों पहले दबाया गया था शायान ने निकालकर मेज़ पर रखा। दस्तावेजात, वसीयत, बैंक रिकॉर्ड्स, मुलाजमीन के बयानात, सब कुछ। अदालत की हर पेशी एक जंग थी। कभी जज पर दबाव, कभी गवाहों को खरीदने की कोशिश, कभी हरीम को बदनाम करने की मुहिम। लेकिन शायान हर बार के आगे डट कर खड़ा रहा। और फिर वो दिन आया जब जज ने कमरे अदालत में फैसला सुनाया। ये अदालत तस्लीम करती है कि मरहूम मलिक अबरार की कानूनी विरासत उनकी बेटी हरीम की है। मलिक सलीम ने जालसाजी और दबाव से जायदाद पर नाजायज़ कब्जा किया। अदालत हुक्म देती है कि तमाम जायदाद हरीम के नाम पर वापस की जाए। कमरे अदालत में खामोशी छा गई। हरीम ने आंखें बंद कर ली। एक आंसू गाल पर बह गया। ये उसकी बरसों की जिद्दोजहद थी जो बिलाखिर सब्र और इस्तकामत के साथ वो जीत गई। साथ ही जज ने कब्र कुशाई का हुक्म जारी किया ताकि पोस्टमार्टम के ज़रिए पता चलाया जा सके कि हरीम के वालिद की मौत की असल वजह क्या है। और यह हुक्म जायदाद की मुंतकिली से भी ज़्यादा हरीम के लिए खुशी का बायस बना। कब्र कुशाई हुई और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जब सामने आई तो पता चला कि हरीम के वालिद को जहर देकर मारा गया। तो उस दिन हरीम शायान के गले रखकर फूट फूट कर रोई। हरीम ने अपने चचा पर शक जाहिर किया। पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया, लेकिन हवालात में अभी भी उन्हें सिर्फ चंद घंटे ही हुए थे कि उन्होंने अपना जुर्म कबूल कर लिया। शायान आहिस्ता से उसके करीब आया। तुमने कर दिखाया। हरीम ने उसकी तरफ देखा, नम आंखों से मुस्कुराई और बोली, मैंने कुछ नहीं किया शायान, जो कुछ भी हुआ तुम्हारे साथ होने की वजह से हुआ। तुम ना होते तो शायद मैं कभी
یہ ہمت نہ کر پاتی۔ شایان نے مسکرا کر اس کا ہاتھ تھاما۔ اسی لمحے دونوں عدالت سے باہر نکلے تو سامنے سورج غروب ہو رہا تھا۔ انشاءاللہ جب کل سورج طلوع ہوگا تو میں ہر بوجھ سے آزاد ہوں گی، شایان نے آہستہ سے کہا۔ انشاءاللہ۔ دونوں نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھاما اور دھیرے دھیرے قدموں سے آگے بڑھنے لگے، ایک نئی زندگی کی طرف۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کر دیں، بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر مزیدار کہانی آپ کو وقت پر ملتی رہے۔